द डिस्कवरी चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और अब तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल हस्ब रिवायत मैं चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि वो पहले द डिस्कवरी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे। नीज हमारी काफियों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए नाजरीन, चलकर आज के इस खूबसूरत मौजू की तफसीलात जानने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, हजरत इमाम हुसैन इत्माम हुज्जत फरमा चुके थे। वो वापस अपने खेमे की तरफ मुड़े, लेकिन मालिक बिन अरवा अपना घोड़ा लेकर सामने आ गया। लश्कर इमाम के गिर्द आग जल रही है। वो गुस्ताख मुस्कुराया और कहा, ए हुसैन, तुमने दोज़ख की आग यहीं लगा ली। नऊज़ बिल्लाह। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उसका गुस्ताखाना जुमला सुनकर फरमाया, ए दुश्मन खुदा, तू झूठा है। मुस्लिम बिन संजुआ ने उसके मुंह पर तीर मारना चाहा, मगर सैयदना हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, खबरदार, मेरी तरफ से कोई जंग की इब्तिदा नहीं करेगा। ये फरमाकर इमाम आली मकाम ने अपना दस्ते मुबारक बारगाह खुदाबंदी में उठाया और अर्ज किया, या अल्लाह, अजाब दोज़ख से कबल इस गुस्ताख को दुनिया की आतिश में मुब्तला कर दे। अभी इमाम आली मकाम के उठे हाथ नीचे नहीं आए थे कि मालिक बिन अरवा के घोड़े का पांव जमीन के सुराख में फंस गया। वो घोड़े से गिरा, उसका पांव रकाब में उलझा। घोड़ा उसे लेकर भाग खड़ा हुआ और उसे आग की खंदक में डाल दिया। एक और गुस्ताख ने हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के सामने आकर कहा, ए हुसैन, देख दरियाए फिरात कैसे मौजे मार रहा है। खुदा की कसम खाकर कहता हूं, तुम्हें इसमें से एक कतरा भी नहीं मिलेगा। तुम प्यासे ही मर जाओगे। नऊज़ बिल्लाह। इमाम अली मकाम ने फिर बारगाह इलाही में अर्ज किया, या अल्लाह, इसको प्यासा मार दे। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो का यह फरमाना था। उस गुस्ताख का घोड़ा भी भाग खड़ा हुआ। वो शख्स घोड़े को पकड़ने के लिए दौड़ा। अचानक उस पर प्यास की शिद्दत गालिब आ गई और अल अतश पुकारने लगा। लोग पानी उसके मुंह को लगाते थे, लेकिन वो पानी का एक कतरा तक पी नहीं पाता था, हत्ता कि वो इसी तरह पानी पानी पुकारता मर गया। नाज़रीन ग्रामी, अगर हम इस्लामी दुनिया और मुसलमानों का सबसे बड़ा अलमिया तलाश करें तो हम बेइख्तियार कह उठेंगे, करैक्टर। मुसलमान 1400 साल से करैक्टर की वजह से मार खा रहे हैं। हमारी सफों में हर दौर में इब्ने ज़ियाद और शिमर जैसे लोग शामिल हो जाते हैं, और ये शिमर अपने चंद बरसों के मुफादात और थोड़े से फायदे के लिए हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो जैसी शख्सियात को अपने घोड़ों के समों तले रौंद देते हैं। हम लोग अंदर से कैसे हैं? आप सिर्फ करबला के साने की तफसीलात पढ़ लें, आप मुसलमानों के कैरेक्टर से आगाह हो जाएंगे। कूफा के चंद लोग हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास आए। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उनसे दरियाफ्त किया, तुम्हारी पार्टी के लोगों का क्या ख्याल है? मजमा बिन अब्दुल्ला अल आमरी ने जवाब दिया, सरे बर आवर्दा किस्म के लोग आपके खिलाफ जत्था बनाए हुए हैं। इनको बड़ी रिश्वतें मिल चुकी हैं। हुकूमत ने इनकी ख्वाहिशात पूरी कर दी हैं। वो सब आपके खिलाफ बरसरे पैकार होंगे। रहे अवाम तो उनके दिल तो आपकी जानिब मायल हैं, मगर उनकी तलवारें कल आपके खिलाफ उठेंगी। उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने उमर बिन साद को भेजा। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, उमर, मेरी 3 बातों में से कोई एक बात मान लो। वो खामोश रहा। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मुझे वापस जाने दो, मैं जैसे आया हूं वैसा ही वापस चला जाता हूं। अगर इससे इनकार करते हो तो फिर मुझे यजीद के पास ले चलो, हम दोनों अपना फैसला खुद कर लेंगे। और अगर यह भी पसंद नहीं तो मुझे तुर्कों की तरफ जाने दो। उमर बिन साद ने यह पैगाम इब्ने ज़ियाद तक पहुंचा दिया। उमर बिन साद का ख्याल था, हमें हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को यजीद के पास भेज देना चाहिए, मगर शिमर नहीं माना। उसका कहना था, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को आपका हुक्म मानना चाहिए। यह बात हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो तक पहुंचा दी गई। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मैं ये नहीं करूंगा। उमर बिन साद हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो से लड़ने के लिए तैयार नहीं था। इब्ने ज़ियाद ने शिमर को भेज दिया और उसे हुक्म था, अगर उमर जंग के लिए तैयार ना हुआ तो उसे कत्ल कर दो और उसकी जगह ले लो। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथियों पर पानी भी बंद कर दो। इमाम आली मकाम और उनके साथी सब तलवारें हमायल किए हुए थे। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने साथियों से कहा, पानी पी लो, अपने घोड़ों को भी पिलाओ और दुश्मनों के घोड़ों को भी पानी पीने दो।
عمر بن سعد اور شمر نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھیوں کا 9 محرم کی شام گھیراؤ کر لیا۔ اس رات حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے اہل خاندان کو وصیت کی، اپنے ساتھیوں کے سامنے تقریر کی اور ان کو اختیار دیا، آپ جانا چاہیں تو چلے جائیں۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میں دشمنوں کا تنہا ہدف ہوں، لیکن ان کے بھائیوں صاحبزادوں اور بھائیوں کے صاحبزادوں نے جواب دیا، آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد ہماری زندگی بیکار ہے، اللہ ہم کو وہ نہ دکھائے جسے ہم پسند نہیں کرتے۔ حضرت عقیل رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادوں نے کہا، ہماری جانیں، ہمارے مال اور ہمارے اہل و عیال سب آپ رضی اللہ تعالی عنہ پر قربان ہوں، جو انجام آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہوگا وہی ہمارا ہوگا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد ہمارے زندہ رہنے پر تف ہے۔ جمعے کے دن صبح کی نماز حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے ادا کی۔ بعض روایات کے مطابق ہفتے کا دن تھا۔ آپ کے ساتھیوں میں 32 سوار اور 40 پیدل تھے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے قرآن کریم اپنے سامنے رکھ لیا۔ آپ کے صاحبزادے علی بن حسین حضرت زین العابدین بیمار اور کمزور تھے، وہ بھی جنگ کے لیے تیار ہوئے، لیکن آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو روک دیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ دشمن کے سامنے پہنچے تو آپ انہیں یاد دلانے لگے، لوگو تم میرے حسب و نسب پر غور کرو اور دیکھو کہ میں کون ہوں، اپنے گریبانوں میں منہ ڈالو اور اپنے آپ کو ملامت کرو، تم خیال کرو کہ کیا تمہیں میرا قتل اور میری توہین زیب دیتی ہے؟ کیا میں تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نواسا اور ان کے چچیرے بھائی علی کا بیٹا نہیں؟ کیا سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ میرے والد کے چچا نہ تھے؟ کیا جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ میرے چچا نہ تھے؟ کیا تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ قول یاد نہیں جو انہوں نے میرے اور میرے بھائی کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ دونوں نوجوانان جنت کے سردار ہوں گے؟ اگر میرا یہ بیان سچا ہے اور ضرور سچا ہے تو بتاؤ کہ تمہیں ننگی تلواروں سے میرا مقابلہ کرنا ہے۔ حور بن یزید کے دل پر اس تقریر کا اثر ہوا، وہ دشمن کی صفوں سے نکل کر آپ رضی اللہ تعالی عنہ سے مل گئے۔ شمر آگے بڑھا اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے رفقا پر حملے شروع کر دیے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ہی آپ کے سامنے جنگ کرتے رہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے لیے دعا کرتے رہے۔ وہ تمام آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے شہید ہو گئے۔ آخر میں شمر نے آواز لگائی، اب حسین کی باری ہے، انتظار کس چیز کا ہے؟ یہ آواز سن کر زرہ بن شریک آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف بڑھا اور آپ کے شانہ مبارک پر وار کیا۔ پھر سنان بن انس نے تیر چلایا جس سے آپ رضی اللہ تعالی عنہ گر گئے۔ شمر آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف بڑھا اور پیچھے سے وار کر کے سر مبارک تن سے جدا کر دیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد ان کے جسم اطہر کو دیکھا گیا تو اس پر نیزوں کے 33 نشان تھے، جبکہ دوسری ضربوں کے اس وقت 34 آثار تھے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ 72 جانثار شہید ہوئے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جس روز شہید ہوئے وہ عاشورہ جمعہ کا دن تھا، محرم کا مہینہ اور سن 61 ہجری تھا۔ آپ کی عمر مبارک اس وقت 56 سال 5 ماہ اور 5 دن تھی۔ ناظرین گرامی، آپ ملاحظہ کیجئے ہم کریکٹر میں کس قدر کمزور ہیں۔ شمر کے لشکر نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد اہل بیت کے خیموں کو گھیرا اور اہل بیل کا مال و متاع لوٹنا شروع کر دیا۔ 8-10 سال کی ایک چھوٹی سی بچی کے ہاتھ میں سونے کے کنگن تھے۔ ایک ظالم نے بچی کا بازو پکڑا اور کنگن اتارنا شروع کر دی۔ وہ کنگن اتارتا جاتا تھا اور ساتھ ساتھ روتا جاتا تھا۔ بچی نے روتے روتے اس سے پوچھا، چچا میں تو نواسہ رسول کے غم میں رو رہی ہوں، تم کیوں رو رہے ہو؟ اس بدبخت نے جواب دیا، میں جب آپ کے خیموں کو آگ سے جلتا دیکھتا ہوں، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا لاشا دیکھتا ہوں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ شیر خدا کے خاندان کو کربلا کی ریت پر خون میں لت پت دیکھتا ہوں تو میری آنکھیں ابل آتی ہیں۔ بچی نے پوچھا، پھر چچا آپ میرے کنگن کیوں اتار رہے ہیں؟ بدبخت نے جواب دیا، میں یہ کنگن اس لیے اتار رہا ہوں کہ یہ اگر میں نہیں اتاروں گا تو کوئی دوسرا اتار لے گا۔ ناظرین گرامی، آپ ہم مسلمانوں کا کریکٹر ملاحظہ کیجئے۔ واقعہ کربلا کے برسوں بعد کوفہ کے چند علماء کرام حضرت زین العابدین کے پاس آئے اور آپ سے پوچھا، حضرت یہ فرمائیے گا کیا ہم مسلمان مچھر مار سکتے ہیں؟
आपने उदास लहजे में जवाब दिया, आप कैसे लोग हैं? आपने हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को करबला में शहीद कर दिया, लेकिन मच्छर मारने के लिए फतवा तलाश कर रहे हैं। हम आज भी ऐसे ही हैं। हम बड़े से बड़ा जुल्म करते हुए एक सेकंड नहीं सोचते। इस मुल्क में 10 वर्षों में 50,000 बेगुनाह लोग मार दिए गए, किसी ने किसी से नहीं पूछा। लेकिन हम आज भी पोलियो वैक्सीन के लिए फतवे तलाश कर रहे हैं। हम हर साल गमे हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो भी मनाते हैं और मुसलमान होने के बावजूद किसी दूसरे मुसलमान को इज्जत से जिंदगी भी नहीं गुजारने देते। हजरत इमाम आली मकाम ने फरमाया था, मेरे लिए मौत की आगोश किसी फासिक शख्स के साथ जिंदगी बसर करने से 1000 दर्जे बेहतर है। लेकिन हम लोग फासिकों के साथ भी रहते हैं और खुद को हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का गुलाम भी कहते हैं। हम शिमर जैसी जालिमाना जिंदगी गुजारते हैं, लेकिन इज्जत हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो जैसी चाहते हैं। हम कैसे लोग हैं? क्या हम इस करैक्टर के साथ दुनिया और आखिरत में अल्लाह की मेहरबानी के हकदार हो सकते हैं? दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में लिपटा पैगाम आप लोगों ने समझ लिया होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर करते हुए हमारी हौसला अफजाई कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह निगहबान।